बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी ये लेसन नंबर 15 अपने वादे के मुताबिक मैंने आपको कहा था आज मैं आपको पढ़ा दूंगी, तो वो मैं आपको पढ़ा रही हूँ। देखेंगे इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मदरसुल खामिस अशर 15वां सबक अल-फतियात नौजवान लड़कियाँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पर सलामती अल्लाह की रहमत और बरकतें हों। ज़ैनब वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप पर सब पर भी सलामती रहमत और अल्लाह की बरकतें हों। मन कौन, अंतुन्ना आप, या ख्वात है बहनों, है बहनों आप कौन लोग हैं। इहदा हुन्ना, इहदा एक, हुन्ना उनमें से एक, नानू हम बनातू बेटियां हैं, शेख अब्बास की। ज़ैनब आहलन वसहलन व मरहबा, खुश आमदीद। उम्मू माँ, कुन्ना तुम्हारी उस्ताज़ती, मेरी उस्तानी है, तुम्हारी अम्मी मेरी उस्तानी है। कैफा कैसा है हालुहा उनका हाल। इहदाहुन्ना उनमें से एक, हिया बिखैरिन वो खैरियत से हैं, अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह का शुक्र है। ज़ैनब भी ऐना कहाँ है, हिया लान वो अब, इस वक्त वो कहाँ है। इहदाहुन्ना उनमें से एक, हिया लाना फिरियाद अब वो रियाद में है। ज़ैनब मता कब, ज़हाबत वो गई, वो कब गई। इहदाहुन्ना उनमें से एक, ज़हाबत वो गई, कबला पहले उस पूरी एक हफ्ता, वो एक हफ्ता पहले गई। ज़ैनब मन कौन, ज़हाबा गया, मा हा उसके साथ, उनको उनके साथ कौन गया। इहदाहुन्ना उनमें से ज़हाबा गया, माहा उनके साथ, अखूना हमारा भाई इब्राहिम। ज़ैनब कैफा हालु कुन्ना तुम्हारा क्या हाल है। इहदाहुन्ना उनमें से एक, नहनु बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह हम खैरियत से हैं और अल्लाह का शुक्र है। ज़ैनब फी में अय्यी किस मदरसातिन स्कूल में, तुन्ना आप हो, आप सब किस स्कूल में हो। इहदाहुन्ना उनमें से एक, नानु फिल मदरसा फिल वुसत मुतवस्सिता हम मिडिल स्कूल में हैं। ज़ैनब मता कब है, इख्तिबारु कुन्ना आपका इम्तिहान। इहदाहुन्ना उनमें से एक, इख्तिबारु ना हमारा इम्तिहान, बाद अशारिन एक महीने के बाद है। ज़ैनब अज़हबतुन्ना क्या आप चली गई अल मदरसा स्कूल यौम आज, क्या आज आप स्कूल गई थी। इहदाहुन्ना उनमें से एक, नाम जी हाँ, ज़हबना हम गई, वरजाना और हम वापस आ गई। ठीक हो गया जी। ये थी इसकी तारुफ था, थोड़ा सा टॉपिक था, आपको मुकालमा बताया गया। अब इसकी एक्सरसाइज है ये पहली। अजीब बनिल्ला सिलातिलातिया दर्जन सवालों के जवाब दीजिए। मन कौन, अंतुन्ना आप कौन है। नहनु तालिबात, हम तालिबात हैं। ऐना कहाँ है, उम्मुकुन्ना आपकी अम्मी, ठीक है आपकी माँ, आप सबकी माँ कहाँ है। आपने कहना उम्मुना हमारी अम्मी फिल बैती घर में है, ना हमारी उम्मुना हमारी अम्मी फिल बैती घर में। ऐना कहाँ है, बैतुकुन्ना आपका घर, बैतुना हमारा घर, फिर फैसलाबाद में है। ऐना कहाँ है, अखूकुन्ना आपके भाई, आपके भाई कहाँ हैं। अखूना हमारे भाई, फिल मदरसाती स्कूल में है, फिल मकतबी दफ्तर में है, ठीक है। फिल मकतब भी कह सकते हैं कि दफ्तर में, और अगर छोटे हो तो अखूना फिल मदरसाती। ऐना कहाँ है, मदरसा तुकुन्ना आपका स्कूल, आपका स्कूल कहाँ है। मदरसा तुना हमारा स्कूल, अमामा बैतिना हमारे घर के सामने है, हमारा स्कूल हमारे घर के सामने। मदरसा तुना अमामा बैतिना। अज़हब तुना इलल मदरसा अल-यौम, क्या आप गई आज स्कूल आज। नाम सॉरी अज़हब तुना ज़हबना इलल मदरसाती इलल यौम। नाम ज़हबना इलल मदरसाती अल यौम, जी हाँ आज हम स्कूल गई। अगला आ गया जी, इसमें क्या करना है, अन्निस मुन्नस बनाइए, अल मुब्तदा मुब्तदा को, फी कुल्ली मिनल जुमलातिया जल्जल जुमलों में से हर एक को। जैसे कि मिसाल में है क्या, अंतुम तुम, तुल्लाबुन तालिबे इल्म, अंतुम की जमा सॉरी अंतुम की मुन्नस अंतुन्ना, तुल्लाब की जमा तालिबात, जमा कही जा रही है मुन्नस, आपने इसको मुन्नस में तब्दील करना है। अंतुम क्या है, अंतुन्ना, ठीक है। अंतुम की मुन्नस होती है अंतुन्ना। अंतुना तालिबात, क्या आप तालिबात हो, अब ऐसे ही आएगा यहाँ पर। अंतुम मुदर्रिसूना, क्या आप सब उस्ताद हो, अब यहाँ पे आएगा अंतुन्ना मुदर्रिसातुन, क्या आप सब उस्तानिया हो। अंतुम अतिबाउन, क्या आप सब डॉक्टर हो। अंतुन्ना
तबीबात, क्या आप सब डॉक्टर्स हो। अंतुम इखवातु हामिदिन, क्या आप सब हामिद के भाई हो। अंतुन्ना इखवातु हामिदिन, सॉरी इखवातु नहीं अखवात आना यहाँ पर, यहाँ सॉरी मोहनस है ना। अंतुन्ना, अंतुम की जगह अंतुन्ना, इखवातुन की जगह अखवात, अलिफ और लंबी वाली ता के साथ, हामिदिन हामिद ही रहेगा। ठीक है जी। इसमें आपने अंतुम को और तुल्लाब इनको आपने मोहन्नस में तब्दील करना था। अंतुम की मोहन्नस अंतुन्ना, तुल्लाब की तालिबात, मुदर्रिसात, तबीबात, इखवा की मोहन्नस अखवात। अच्छा जी, आगे आ गया हविल अस ज़मीर, ज़मीर को बदलिए। सॉरी एक और भी है, ये भी है। अंतुम मुस्लिमूना, अंतुम की जगह अंतुन्ना, मुस्लिमून की जगह मुस्लिमात मोहन्नस। अंतुम की जगह अंतुन्ना, आमान की जमा अम्मात, और महमूद वैसे ही आ जाएगा साथ। अंतुम की जमा अंतुन्ना, अबनात, अबनातु, अबनातु बनाऊ, अबनाऊ, अबनाऊ की जमा बनात, जमा कह दिया मोहन्नस बनात। अंतुम, अंतुम की जमा अंतुन्ना, आबा की जमा उम्महात। तुल्लाब, तुल्लाब ठीक आ जाएगा, वैसे भी आ सकता है। हविल ज़मीर आफी कुल्ली मिनल जुमल आतिया कमा हुआ मुवद्दहन फिल मिसाल, ज़मीर को मिसाल में जैसे आ रही है वाज़ेह करें। अच्छा जी, बात वाज़ेह नहीं करें, सॉरी तब्दील करें। मिसाल है ऐना बैतुकुम या इख्वान, ए लड़को तुम्हारा घर कहाँ है। कुम तुम्हारा, ये ज़मीर है ना, इसमें इसको आपने तब्दील कर देना है, मुन्नस में तब्दील किया। ऐना कहाँ है, बैतु कुन्ना, कुन्ना आ जाएगा कुम की जगह कुन्ना, कुम मुज़क्कर के लिए, कुन्ना मुन्नस के लिए। इख्वान जमा अखवात, उसकी मुन्नस। ठीक है। ऐना कहाँ है, अखू भाई, कुम का कुम की जमा कुन्ना, कुम की जगह कुन्ना, क्योंकि कुम है मुज़क्कर और मुन्नस के लिए कुन्ना। ऐना अखू कुन्ना, या इख्वान की जमा या अखवात। ऐना मदरसा, मुदर्रिसु, मदरसा तो है, मदरसा तो कुम, मदरसा तो कुम की बजाय मदरसा तो कुन्ना, इख्वान की जमा जगह अखवात। ऐना मदरसा तो कुन्ना या अखवात, मता इखबारू कुन्ना या अखवात, इखबारू कुन्ना कुम की जमा जगह कुन्ना। अहाजा, अहाजा अम्मू कुम, अहाजा अम्मू कुन्ना या अखवात। अबैतु कुन्ना करीबुन या अखवात, फी अय्यि शहरिन इख्तिबारु कुन्ना या अखवात। इख्वान की जमा जगह अखवात, कुम की जगह कुन्ना, बस इतना फर्क होना था, क्योंकि कुम मुज़क्कर की ज़मीर है, कुन्ना मुन्नस की ज़मीर है, ये चेंज करनी थी हमने। अगली हमारी जो आखिरी एक्सरसाइज है वो ये है कि आपने रखना है खाली जगहों में जो मुनासिब ज़मीर है, कौन कौन सी, अंता, अंतुम और अंती और अंतुन्ना। ठीक है। अंता जो है मुज़क्कर के लिए है और वाहिद के लिए, और अंतुम मुज़क्कर के लिए, जमा के लिए। अंती मुज़क्कर मुअन्नस के लिए, वाहिद के लिए। अंतुन्ना जमा के लिए और मुअन्नस के लिए। मुस्लिमुन से पता चल रहा है कि ये मुज़क्कर है, तो मुज़क्कर के लिए है भी एक, तो ये आएगा अंता। अंता मुस्लिमुन, क्या आप मुसलमान है, मुसलमान हो। फिर तय्यब, तबीबात, ये जमा है, जमा भी, और अलिफ और ता का मतलब लंबी वाली ता का मतलब ये मुन्नस है, तो मुन्नस के लिए अंतुन्ना आएगा, और जमा मुन्नस की जमा ये अंतुन्ना तय्यबात। ठीक है। ये भी आ गया बिनतुल मुदर्रिसी, ये आ गया है वाहिद और मुन्नस, वाहिद और मुन्नस की ज़मीर है अंती, अंती बिनतुल मुदर्रिसी। फिर आ गया तुल्लाब, तुल्लाब जमा है और मुज़क्कर है, तो जमा मुज़क्कर अंतुम होगा, तो इसके लिए अंतुम लगा देंगे। अंतुम तुल्लाब, क्या तुम सब तालिबे इल्म हो। फिर आगे मरीदातुन, मुअन्नस है और वाहिद है, मुअन्नस और वाहिद के लिए आएगा अंती, अंती मरीदातुन, ये गलत लिखा हुआ है, अंती मरीदातुन, क्या तुम मरीजा हो, बीमार हो। और तुज्जारुन जमा है और मुज़क्कर है, तो इसके लिए तुज्जार जमा मुज़क्कर के लिए अंतुम आ जाएगा, अंतुम तुज्जारुन, क्या तुम सब ताजिर हो। और अखवात जमा है और मुअन्नस है, इसलिए अंतुन्ना आएगा, अंतुम अखवातु अब्बास, क्या तुम सब अब्बास की बहनें हो। इसमें अंता आएगा, अंता मुस्लिमुन, अंतुन्ना तबीबात। फिर अंती बिनतुल मुदर्रिस, ये आएगा। फिर अंतुम तुल्लाब, ठीक है। अंती मरीदातुन यहाँ पे आएगा, ये गलत है, ये ठीक है। अंतुम तुज्जार और अंतुन्ना अखवात अब्बास। जी अगला ये आपका आ गया एक्सरसाइज।
اس میں سارا آپ کو ضمیروں کا بتایا گیا ہے کہ ضمیروں میں کیسے کیسے کس کے لیے کون سی ضمیر آنی ہے. آ رہا ہے جی خالی جگہ میں آپ رکھیے کوئی ضمیر, ضمیر متصل. یہ جو پیچھے ہم پڑھ رہے تھے وہ تھی ضمیر منفصل, یہ ہے ضمیر متصل. متصل کا مطلب ہوتا ہے ایسی ضمیر جو لفظوں کے ساتھ مل کر آئے, اور منفصل وہ ضمیر جو الگ سے آئے. آپ نے ضمیر متصل رکھنی ہے مخاطب کی, یعنی جو حاضر ہے. حاضر جو ہے وہ پہلا واحد, ٹھیک ہے, واحد مذکر جمع مذکر, واحد مونس جمع مونس. کا تیرا کم تم سب کا, کی تیرا کننا تم سب عورتوں کا, یہ مذکر کا یہ مونس کا. اینا کہاں ہے, بیتو گھر ڈیش یا اخوان اے بھائیو. بھائیو کیا ہے یہاں پر جمع ہے, اخوان جمع ہے تو ہم اس لیے ضمیر بھی جمع کی لگائیں گے. یہ کم, آئینہ بیتکم یا اخوان اے بھائیو تمہارا گھر کہاں ہے. احاذہ کیا یہ, کتابو کتاب تیری ہے, یا حامدو اے حامد, حامد ایک ہے اس لیے کہا لگے گا. احاذہ کتابو کا یا حامد, اے حامد کیا یہ تیری کتاب ہے. اساعت ڈیش جمیلتن یا لیلا, اے لیلا, لیلا مونس ہے اس لیے واحد کی ضمیر اساعت کی جمیلتن, کیا تمہاری گھڑی خوبصورت ہے اے لیلا. پھر آئے گا من ابو, کون ہے ابو ڈیش یا خوات اے بہنوں, اے بہنوں تمہارے ابو کون ہے. تو بہنوں کی جو ضمیر اس کی جگہ لگے گی وہ کنہ کی لگے گی, ٹھیک ہے, تم سب کے ابو, عورتوں کی مونس. من ابو کنہ یا خوات. ماسمو یا اخی, اخی کا مطلب بھائی, بھائی کے لیے چونکہ بھائی واحد ہے تو آقا آئے گا. مسمو کا کیا نام ہے تمہارا, یا اخی ہے بھائی. مسمو کی یا اختی ہے بہن, بہن کیونکہ کی مونس ہے ادھر آئے گا, بہن بھی مونس ہے. مسمو کی یا اختی ہے بہن تمہارا کیا نام ہے. امو ڈیش فی البیت, تمہارے امو ڈیش فی البیت, کیا تمہارے امی گھر میں ہے. اب یہ یہاں پر آپ کو نہ انہوں نے بتایا ہے کہ بہن سے پوچھا جا رہا ہے, نہ انہوں نے بتایا بھائی سے پوچھا جا رہا ہے. یہاں آپ امو کی بھی لگا دیں گے تو بھی ٹھیک ہو جائے گا, اور امو کا بھی لگا دیں گے تو بھی ٹھیک ہو جائے گا, کیونکہ یہاں ہمیں مذکر اور مونس میں سے کچھ نہیں دیا گیا کہ یہ کس کے لیے ضمیر آنی ہے. یہاں پر ماس ماؤ ڈیش یا اخوان, اے بھائیو, بھائیو جمع ہے, جمع کے لیے کم ضمیر لگے گی مذکر کی. آس ماؤ ماس ماؤ کم یا اخوان, اے بھائی آپ کے کیا نام ہے. اچھا جی, پھر اس کے بعد اگلی آ گئی ایکسرسائز. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ رکھیے خالی جگہوں میں ضمیر مناسب جو متکلم کی ہے. متکلم کی ضمیر یعنی جو بولنے والا اپنے بارے میں بات کرے, انا میں, نحنو ہم. میں ایک ہوگا تو انا آئے گا, زیادہ ہوگا تو نحنو آئے گا. مسلمن واحد ہے اس کے ساتھ انا آئے گا, میں مسلمان ہوں. مسلماتن واحد ہے اس کے ساتھ بھی انا آئے گا. بناتو جمع ہے اس کے ساتھ نحنو آئے گا. نحنو بنات المدیر, ہم مدیر کی بیٹیاں ہیں. طلاب جمع ہے اس کا نحنو آئے گا, ہم طالب علم ہیں. مسلمونہ جمع ہے نحنو آئے گا, ہم مسلمان ہیں. کیوں, اب ہمیں پتہ کیا چلا کہ جو ضمیر ہوتی ہے متکلم کی اس میں مذکر اور مؤنث میں کوئی فرق نہیں ہوتا. مذکر میں بھی انا آ رہی ہے, مؤنث میں بھی انا آ رہی ہے. نحنو مذکر میں بھی نحنو آ رہا ہے اور مؤنث میں بھی نحنو, دونوں جگہ پر نحنو آ رہا ہے. نحنو مسلمون, ہم سب مسلمان مرد ہیں. نحنو مسلمات, ہم سب مسلمان عورتیں. ابن المدرسی, میں ابن واحد ہے انا آئے گا. انا ابن المدرسی, میں مدرس یعنی استاد کا بیٹا ہوں. مریداتن, میں مریض ہوں, لڑکی کہہ رہی میں بیمار ہوں. انا مریداتن, میں بیمار ہوں. تو کیا پتا چلا کہ انا اور نحنو جو ہوتے ہیں جو متکلم کی ضمیریں ہیں اس میں مذکر اور مؤنث کا کوئی فرق نہیں ہوتا. اگلی آگے آپ کی تمرین, اقرا وقتب لکھیے اور پڑھیے اور لکھیے. ذہبا بھی گئے میرے ابو القاہرہ, قاہرہ. قبل اسبوعین, پہلے ایک ہفتہ پہلے. متا خرجتا, کب تم نکلے. من الفصل, کلاس سے. یا محمد, اے محمد. خرجتو, میں نکلا. بعد الدرسی, سبق کے بعد. ذہبتا للمسجدی, میں مسجد گیا. قبل الاذانی, اذان سے پہلے. متا ذہب بیٹی, چمڑیاں کوئی آتی ہے آپ کو, گلے خراب ہو جائے گے بیٹے, ایسے نہیں چلتے ہوتے جو ہے, منہ چکڑے جائے. متا, کب. ذہبا, گیا. امو کا, تیرا چچا. الریاضی, ریاض کی طرف. یا آمنہ تو, اے آمنہ. اے آمنہ, تیرے چچا کب ریاض گئے. ذہبا, وہ گئے. قبلہ, پہلے. شہرین, ایک مہینہ, وہ ایک مہینہ پہلے گئے. قبل الصلاۃ, کیا اذان سے, کیا نماز سے پہلے. ذہبتا, تو گیا. المطعم, ہوٹل.
لا نہیں، ذہبتو میں گیا، بعد الصلاتی نماز کے، نہیں میں نماز کے بعد گیا جی. بچہ بسم اللہ، شکریہ. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ آپ کو انہوں نے ذہابہ اور قبلہ کا کانسیپٹ دیا کہ پہلے اور بعد. آگے آگے جی. اینا ذہبتا یا اخی، اے بھائی تم کہاں گئے. اینا ذہبتم یا اخوانی، اے بھائیو آپ کہاں گئے. ذہبتا واحد ہے تو اس کی جمع ذہبتم ہے. ذہبتی واحد ہے، تو لڑکی ہے میری بہن، تو کہاں گئی. اینا ذہبتن یا اخواتی، اے بہنوں تم کہاں گئی. ذہبتی کی جمع ذہبتن. ذہبتو میں کہاں گیا. انا ذہبتو میں گیا، نحن ذہبنا ہم گئے. ذہبتو واحد ہے اور ذہبنا جمع ہے. وہ تھا غائب، مذکر کا واحد ذہبتا، مؤنث کا واحد ذہبتی، اور متکلم میں واحد تھا ذہبتو. اس میں مذکر اور مؤنث کی کوئی ڈیفرینشیٹ نہیں کیا جاتا، دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال کیا جاتا ہے. یہ اب آپ کو انہوں نے فعل کے ساتھ بھی بتایا ہے. ٹھیک ہے، پہلے صرف ضمیریں بتائی تھی، یہاں پہ انہوں نے آپ کو فعل بتایا کہ اگر فعل ہو تو پھر کس طرح سے اس کو استعمال کرتے ہیں. الکلمات الجدیدہ، نئے الفاظ کیا ہے. قبلہ پہلے، بعدہ بعد، کیفا کیسے، متا کب، الاسبوع ہفتہ، الشہر مہینہ، لذان اذان، الصلاۃ نماز، راجع واپس آیا، اختبار امتحان. اور منفصل کی ضمیریں آپ کو بتا دی انہوں نے. منفصل سے مراد وہ ضمیریں ہیں جو الگ سے استعمال ہوتی ہیں، اور ضمیر کا مطلب ہوتا ہے جو کسی نام کی جگہ بولا جائے اس کو ضمیر کہتے ہیں. ہوا طالبن، وہ طالب علم ہے. ہم طلابن، وہ سب طالب علم ہے. ہیا طالباتن، وہ لڑکی طالب علم ہے. ہننا طالبات، وہ سب طالب علم ہے. بیٹے انتا طلابن، تم سب طالب علم ہو. انتا طلابن، تو طالب علم ہے. تم طلابن، انتا طالبن، تم طالب علم ہو. انتم طلابن، تم سب طالب علم ہو. انتی طالباتن، تم ایک طالبہ ہو. انتنا طالبات، تم سب طالب علم ہو. انا طالبن، میں ایک طالب علم ہوں. نحن طلابن، ہم طالب علم ہیں. انا طالباتن، میں طالب علم ہوں. نحن طالباتن، ہم سب طالب علم ہیں. یہ تھا جی آپ کا لیسن. الحمدللہ یہ لیسن نمبر 5 آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. تو یہ آپ اس کو کمپلیٹ کر لیں گے اور آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل. جی میرا بیٹا، میں صدقے آؤ، میرا بیٹا آؤ، میں صدقے